गुड इवनिंग एंड वेलकम टू टुनाइट विद फरिया। पाकिस्तान का बड़ा और अहम शहर मगर कराची को साफ कौन करेगा, और आर्मी चीफ की इंतहाई अहम स्टेटमेंट। लेट्स टेक अ लुक एट द हेडलाइंस टुनाइट। प्राइम मिनिस्टर ने तो बयान नहीं दिया। नेशनल एक्शन प्लान में सुस्त रवि और सिक्योरिटी फोर्सेस के खिलाफ बयानात पर फौजी क़यादत ने तशवीश का इजहार कर दिया। कराची रोशनियों के शहर से कचरे का ढेर बनने तक का सफर, जिम्मेदार कौन है? कराची के शहरियों को सफाई के लिए बेदार करने की मुहिम कितनी कामयाब रही? इसकी सबसे बड़ी वजह जो है वो आवाम के अंदर इस शऊर की बेदारी है कि देखो, सिर्फ तुम्हारा घर जो है वो तुम्हारा घर नहीं है, सिर्फ उसको साफ रखने की जरूरत नहीं है, बल्कि बाहर की सड़क भी तुम्हारी अपनी है। कराची की सफाई में समाजी तंजीमें आगे मगर हुकूमत सरगर्म ही नहीं है। 15वें दिन से पहले अगर हुकूमत नहीं जागी, ये सारा कचरा लेके 15वें दिन वज़ीर आला हाउस में होंगे। कराची की सियासतें दावों के बावजूद शहर को साफ करने में क्यों नाकाम रही? क्या वजीर आला सिंध मुराद अली शाह कराची को साफ करने का वादा पूरा कर सकेंगे? पूछेंगे मारूफ एंकर और मजहबी स्कॉलर जुनैद जमशेद से। MQM की रहनुमा आसिफ हसनैन से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रहनुमा खुर्रम शेर जमान से। और मुशीर कानून सिंध हुकूमत मुर्तजा वहाब से। एंड वेरी वार्म वेलकम टू द शो। क्वेटा के हवाले से और उसके बाद सबसे अहम स्टेटमेंट अभी तक जो आई है वो आज मंजर आम पर आई है। आर्मी चीफ जनरल राहील शरीफ की ज़ेर सदारत GHQ में एक इंतहाई अहम इजलास हुआ और इस इजलास में नेशनल एक्शन प्लान यानी NAP, जिस पर हम कई दिनों से बात कर रहे हैं, उसके अहदाफ, पेशरफ्त और जो सुस्त रवि नजर आ रही है उसके हवाले से बातचीत हुई और ये कहा गया कि उसका डायरेक्ट असर हो रहा है ऑपरेशन ज़रबेअज़ पर। जो असरात हैं उसका भी जायजा लिया गया। इजलास के बाद ISPI की जानिब से जो बाकायदा बयान जारी किया गया है वो सब हमारे सामने है। जो मेन पॉइंट्स रेस किए गए वो कुछ यूं है। नेशनल एक्शन प्लान हमारे मकासद का महवर है। नेशनल एक्शन प्लान पर अमल दरामद न होने से ऑपरेशन ज़रबेअज़ मुतासर हो रहा है। कुछ अनासर के तरगीबी बयानात और थ्योरीज कौमी कोशिशों को नुकसान पहुंचाने के मुतरादिफ हैं। सिक्योरिटी सूरत हाल बेहतरी के समरात आवाम तक पहुंचने शुरू हो चुके हैं। ये स्टेटमेंट हमारे सामने मौजूद है। खास तौर पर अभी बात साफ नजर आ रही है कि महमूद चकसई साहब, मौलाना फजलुर रहमान और उसके अलावा दीगर रहनुमाओं ने कुछ बातें की थी जिसमें सिक्योरिटी एजेंसीज के हवाले से नकात उठाए थे। उसके हवाले से आज डायरेक्ट जवाब आ गया ISPI का। हमारे साथ इस वक्त खालिद जमील साहब मौजूद हैं जो हमें एग्जैक्टली इस इजलास में और क्या क्या बातें हुई। खालिद जमील साहब बहुत शुक्रिया। इस वक्त जो मेरे सामने स्टेटमेंट ये है और ये बड़ा खुल के कह रही है कि जो भी डिस्ट्रैक्टिंग यानी इधर उधर के मामलात हैं, इंसाइटिंग यानी कि जिससे आप इश्तियाल फैला सकते हैं, वो कमेंट्स भी उन्होंने कहा, साथ में ऐड किया है कि थ्योरीज हैं। ये थ्योरी आपने खुद ही से इख्तिरा की हुई है कुछ हलकों से, ये हमारी तमाम काम के लिए ठीक नहीं है। तो ये डायरेक्ट इन्हीं स्टेटमेंट्स का जिक्र है जिसमें महमूद चकसई साहब भी शामिल हैं और जिसमें मौलाना फजलुर रहमान भी शामिल हैं। जी बिल्कुल, आज का इजलास इस हवाले से बड़ा अहम है कि दो चीज़ों को बड़ा वजाहत के साथ सामने लाया जा रहा है कि एक तो कौम को ये ज़रूर समझना चाहिए कि नेशनल एक्शन प्लान और ऑपरेशन ज़रबेअज़ में क्या फ़र्क है। ऑपरेशन ज़रबेअज़ की जो कामयाबी हुई है उसके समरात सामने नज़र आ रहे हैं कि कौमी सलामती के हवाले से, अमन व अमान के हवाले से सूरत हाल बेहतर हो रही है। लेकिन नेशनल एक्शन प्लान के अंदर 20 नुकात हैं जिनमें से एक नुकता जो है वो ऑपरेशन ज़रबेअज़ का था जो मिलिट्री ने करना था, या मिलिट्री कोर्ट्स हैं जो दूसरा था। तो 10% हिस्सा जो है मिलिट्री की तरफ से था, बाकी तमाम जो 90% है उसके अंदर 65% सूबों ने काम करना था और 25% जो है वफाक की मुख्तलिफ वजारतें थी। इसके अंदर PTA है, पैमरा भी है, उसके अंदर वजारत दाखिला है, वजारत ख़जाना है, उसके अंदर स्टेट बैंक है, इसके अंदर जो है आपकी IT मिनिस्ट्री आती है जब सोशल मीडिया को कंट्रोल करना है, और फिर उसके अलावा जो IDPs की जो रजिस्ट्रेशन है या अफगान महाजरीन की रजिस्ट्रेशन है, इसके अंदर सैफरान मिनिस्ट्री का भी अमल दखल और फाटा सेक्रेटेरिएट का आता है। तो इस हवाले से आज के इजलास के अंदर दो
چیزوں کے اوپر بڑا واضح طور کے اوپر یہ پیغام بھیجا گا پوری قومی سطح کے اوپر، پولیٹیکل لیڈرشپ کو بھی، قوم کو بھی. ایک تو یہ کہ آپریشن ضرب ازب کے جو کامیابیاں ہیں اس کے ثمرات تو قوم کو مل رہے ہیں، قوم بڑی یکجا ہے، لیکن اس کے دیر پا اثرات جو ہیں امن و امان کے حوالے سے، قومی سلامتی کے حوالے سے اس وقت تک نہیں ہوں گے جب تک نیشنل ایکشن پلان کے اوپر مکمل طور پر عمل درآمد نہیں ہوگا. یہ آپ نے بالکل صحیح کہا کہ یہی اہم بات ہے. جنرل محی الدین حیدر بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. تھینک یو سر فار بینگ ود اس. یہ ایک خاص طور پہ جنرل صاحب ایک تو آ گیا کہ تھیوریز ہیں، اور دوسری بات پر آگے یہ بھی کہا گیا کہ سینرجائز نیشنل رسپانس از دا پرائم ریکوائرمنٹ ایٹ دس ٹائم ٹو سکسیسفلی کنکلوڈ آر ایفرٹس. یعنی یہ خدشہ ہے کہ ان بیانات سے ایک جو نیشنل رسپانس ہے اس میں بھی اثر پڑ سکتا ہے. am I right? پلان بنایا ہے اور سب کو اس میں حصہ ڈالنا چاہیے. اور بات یہ فوج جو ہے وہ علاقے کلیئر کر سکتی ہے، وہ دہشت گردوں کے ٹھکانے ختم کر سکتی ہے، اور انٹیلیجنس کے ذریعے سے انٹیلیجنس بیس آپریشن کر کے یہ کافی حد تک ان کا صفایا کر سکتی ہے. لیکن لوگوں کا مائنڈ سیٹ جو چینج ہونا ہے، یا ہم سمجھتے ہیں مدرسہ ریفارمز چاہیے، پولیس کی ریفارم چاہیے، اور انویسٹیگیشن کو، پروسیکیوشن کو مضبوط بنانا ہے. وہ تمام کارروائیاں تو اتنی ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی ہیں. بٹ سر یہاں پہ اگر یہی اسٹیٹمنٹ پرائم منسٹر دیتے تو کیا زیادہ نہیں ہم سمجھتے کہ محمود چکزئی صاحب کی طرف بھی یہ بات ہے، یہ سب کے پارلیمنٹ کی طرف کیا وجہ تھی کہ یہ اسٹیٹمنٹ چیف آف دی آرمی اسٹاف کو خود دینی پڑی ہے؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ پارلیمنٹ میں یہ جو بیان اٹھائے گئے ہیں اس قسم کے، یہ تو جو یکسوئی تھی نیشنل ایکشن پلان پہ سب کو متفقہ طور پر سب نے اپنے حصہ ڈالا تھا. یہ تو لگتا ہے بلیم گیم اور پوائنٹ سکورنگ شروع ہو گئی ہے اور ایک دوسرے کو لیٹ ڈاؤن کرنے کی کوشش ہو رہی ہے. اور یہ اتفاق سے جو ہے یہ دونوں صاحبوں نے یہ کنٹروورشل اسٹیٹمنٹ دیے ہیں، وہ حکومتی پارٹی کا حصہ ہیں. اس لیے اور پریشان کن بات بنتی ہے کہ ایسی باتیں اوپن میں نہیں کرنی چاہیے. کلوز ڈور سیشن میں آپ ایسی باتیں اٹھا سکتے ہیں، لیکن قوم کو تقسیم کرنا یا کنفیوژن پیدا کرنا تو مناسب نہیں ہے اس موقع پہ، جبکہ نیشنل ایکشن پلان پر سب مل کے عمل کریں گے تو اچھائی پیدا ہوگی. تھینک یو جنرل صاحب. یقیناً بڑی اہم سٹیٹمنٹ آج کے حوالے سے. ایک اور اہم بات جب ہم بات کرتے ہیں کہ ایڈمنسٹریشن کتنی اہم ہے، جہاں پہ نیپ امپلیمنٹیشن کے لیے آپ کو ایک اسٹرانگ ایڈمنسٹریشن چاہیے، ایک اسٹرانگ سٹرکچر چاہیے، آپس میں بہترین تعلقات چاہیے. اسی طریقے سے جو آپ کی عام ڈیوٹیز ہے، مثلا صفائی کرنا شہر کو، اس میں بھی تو آپ کو سول ایڈمنسٹریشن چاہیے. کیا وجہ ہے پاکستان کا بڑا اہم شہر کراچی، وہاں پہ آپریشن کرنے کے لیے، امن و امان کرنے کے لیے تو ہم نے بلا لی فوج. اب صفائی کون کرے گا؟ آفٹر بریک کیپ واچنگ ٹونائٹ فیئر. اینڈ ویلکم بیک. جنید جمشید صاحب میرے ساتھ موجود ہیں، کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں. جنید جمشید صاحب، کیا وجہ بنی کہ اتنے روز سے آپ کراچی کو صاف کرنے کی مہم چلا رہے ہیں؟ کیا ریزن کیا تھی اس کی؟ فریار بہت بہت شکریہ آپ کا، آپ نے مجھے اپنے پروگرام میں بلایا، اپنے شو میں بلایا. اینڈ بیفور آئی آنسر یور کوشچن آئی وانٹ ٹو ٹیل یو دیٹ ماشاءاللہ یو آر ڈوئنگ اے گریٹ جاب، اے گریٹ سروس، اینڈ I watch your programs ماشاءاللہ سے. Thank you very much. Thank you. Bless you my dear. دیکھیے فریا، اتنے عرصے سے کراچی جس سوشیو پولیٹیکل سچویشن سے گزر رہا ہے اس کو سامنے رکھتے ہوئے آپ کراچی کا حال دیکھیے کہ کانسٹنٹلی ایک کانسٹنٹ ڈیٹیریوریشن ہے all across the border. یہ صرف کچرے کا معاملہ نہیں ہے، all across the border. آپ کراچی کی امن و امان کی سچویشن دیکھیے، آپ کراچی کے اندر جو بیسک ایمنٹیز جو سویلینز کو دی جاتی ہیں، اہلیان کسی بھی شہر کے لوگوں کو دی جاتی ہیں، آپ اس میں دیکھیے کانسٹنٹ ایک گراوٹ ہے. پانی کا مسئلہ ہے تو یہاں پر ہے، بجلی کا مسئلہ ہے تو یہاں پر ہے، امن و امان کا مسئلہ ہے تو یہاں پر ہے. اب آپ یقین کریے اسکولوں میں پرابلمز ہے تو یہاں پر پرابلمز ہیں، بجلی کا مسئلہ. اور میرا مطلب کہ یہ ایک کانسٹنٹلی ایک اور خوف و ہراس کا ایک عالم ہے. اچھا، اور یہ ساری کی ساری چیزیں جو ہے نا، یہ ساری کی ساری چیزیں بڑھتی جا رہی ہیں.
اب یہ بڑے عرصے سے سارا نظام ایک چل رہا ہے اور میں کسی کے اوپر انگلی اٹھانا نہیں چاہتا، نہ میں کسی کو بلیم کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ میں ایک عام شہریوں میں پولیٹیکل تو ہوں نہیں، شخص تو ہوں نہیں، لیکن آپ کے سامنے یہ سب کچھ ہو رہا ہے، پورا ملک دیکھ رہا ہے۔ یہ شہر اس ملک کے لیے کیا حیثیت رکھتا ہے یہ بتانے کی مجھے آپ کو ضرورت نہیں۔ کراچی اس وقت کچرے کا ایک شہر ہے، یہاں کچرے کے یہ سمجھیے کہ ڈھیر نہیں ہے، کچرے کے پہاڑ ہیں، اور رائٹ اکراس دا ٹیبل جہاں کچرا پڑا ہوا ہوتا ہے، آپ دیکھیے حد نگاہ تک آپ کو کچرا ہی کچرا نظر آئے گا، کوئی کمیونٹی کوئی علاقہ اس سے خالی نہیں ہے۔ اب آپ کراچی کے کسی علاقے کو نہیں کہہ سکتے کہ یہ کراچی کا پوش علاقہ ہے، کیونکہ وہ بدبو سے بھرا ہوا، گند سے بھرا ہوا ایک شہر ہے۔ ہم بڑے عرصے تک یہ برداشت کرتے رہے۔ میرے ساتھ میرے شان رمضان کے پروگرام میں ایک آرگنائزیشن آیا کرتی تھی JDC کے نام سے، جعفریہ ڈیزاسٹر سیل کے نام سے کاؤنسل، یہ میرے پروگرام کے اندر آیا کرتے تھے، تو یہ جو کام کر رہے تھے وہ کام میں دیکھا کرتا تھا اور میں بڑا امپریس ہوتا تھا ان لڑکوں سے کہ، اور وہ پھر ان کے جو روئے رواں تھے ظفر صاحب، تو میں ظفر عباس میں اس کو کہتا تھا کہ تم کیسے کر رہی ہو سب کچھ؟ وہ کہتا تھا جنید بھائی when there is a will there is a way۔ جب یہ کچرا اٹھانے کی مہم انہوں نے شروع کی تو میں نے ان کو کانٹیکٹ کیا، فون کیا، اور میں نے کہا ظفر I am part of this، اور میں اس میں تیرا ساتھ دوں گا کیونکہ میں ریپرزینٹ کرتا ہوں کراچی کے شہریوں کو۔ اور فریا جب ہم نے یہ کچرا اٹھانا شروع کیا، آپ یقین نہیں کریں گی، کراچی میں ایک دن کے اندر 12,000 ٹن کچرا گھروں سے نکال کے شہر میں کسی نہ کسی حصے میں ڈمپ کر دیا جاتا ہے۔ اور اب بچوں کے پارکس ہو گئے یا لوگوں کی تفریح کی جگہیں ہو گئیں، سکولز کے باہر، ہاسپٹلز کے باہر یہ کچروں کے ڈھیر ہیں، یعنی آپ کے گھر کے باہر وہ کچرا نہیں رکھیں گے، لیکن سکول کیونکہ وہاں شام کو کوئی چیک کرنے والا نہیں ہے، وہاں کچرے کا ڈھیر رکھا جائے گا، ہسپتال جس کو کوئی چیک کرنے والا نہیں ہے وہاں کچرے کا ڈھیر رکھا جائے گا۔ اب آپ جا کر دیکھیے، کوئی پلینگ گراؤنڈ اس میں وہ کچرا رکھا جائے گا، کوئی پارک ہوگا اس میں وہ کچرا رکھا جائے گا، تفریح گاہ ہوگی اس کو کچرا کنڈی بنا دیا جائے گا۔ سینکڑوں کے حساب سے کراچی میں اس وقت کچرا کنڈیاں اور گندگی اور بدبو ایسی ہے کہ آپ کے ہسپتال بھر جائیں گے اور آپ اس کا کچھ نہیں کر سکیں گے۔ تو ہم نے 15 دنوں کے اندر فریا یہ کچرا اٹھایا JDC کی ٹیم کے ساتھ، انصار برنی صاحب بھی ہمارے ساتھ رہے، ان کی آرگنائزیشن بھی رہی، پھر کچھ پولیٹیکل شخصیات بھی بیچ میں آ گئی، فاروق ستار صاحب آئے، حلیم عادل صاحب آئے، اور بھی کچھ آئیں، اور ایک عام شہری بن کے آئے، اپنی پولیٹیکل حیثیت کو چھوڑ کر وہ ہمارے ساتھ شامل ہوئے۔ یہ بڑی اہم بات ہے، اگر مجھے اجازت دیں جنید بھائی، سوری میں آپ کی بات میں مخل ہو رہی ہوں، لیکن یہ کچھ عرصہ پہلے آپ بڑا اچھا کام کر رہے ہیں یہ، اور بالکل آپ کی تقریب میں آئی ایم شیور کہ بہت سے لوگ اور آگے آئیں گے یہ کام کرنے کے لیے، اور یہ ایک سٹیزنز کے لیے اچھا میسج بھی ہے۔ مگر آپ نے خود کہا کہ فاروق ستار صاحب ایز اے سٹیزن آئے، مگر حقیقت یہ وہ ایک عام سٹیزن نہیں ہے، وہ ایک ایسی جماعت سے تعلق رکھتے ہیں جو بڑے عرصے تک کراچی کی حکومت میں رہی ہے، خاص طور پہ دوسری جماعتیں بھی ہیں، تو یہ لوگ کچھ نہیں کرتے رہے کیا؟ آپ سیاسی جواب نہیں دینا چاہ رہے، مگر ایک سوال تو ہے کہ یہ کیا کرتے رہے اتنے عرصے؟ نہیں، میں آپ کو ضرور جواب دوں گا، مگر سیاست کیا ہے؟ سیاست بھی ہم ہی لوگ کر رہے ہیں، اس کا بھی تعلق ہماری اپنی ذات سے۔ دیکھیے میرے پاس 2 راستے ہیں، یا تو میں جاؤں جا کے ان لوگوں کے اوپر انگلی اٹھا کر ان پہ شروع ہو جاؤں کہ آپ نے کیوں نہیں کیا، اور ایک دوسرا راستہ وہ ہے جو میرے نبی کا راستہ ہے، جو میرے نبی نے کیا، اور ہر اس شخص نے کیا جس سے اللہ نے کام لیا، ہر لیڈر نے کیا۔ قائد اعظم محمد علی جناح نے اپنی اپوزیشن کو کنڈیم بہت ہی کم کیا، پاکستان بنانے کی محنت بہت ہی زیادہ کی۔ 1% کنڈیم کیا ہو تو کنڈیم کیا ہو، انہوں نے آپ اٹھا کے دیکھ لیجئے، نہرو کے خلاف اور گاندھی جی کے خلاف جو ان کے اوپوننٹس تھے، آپ کو قائد اعظم کے بول نہیں ملیں گے۔ پاکستان کیسے بننا ہے وہ ملے گا، تو وہ میرا لیڈر ہے، وہ میرے ملک کا فاؤنڈر ہے، میرے سامنے اس کا راستہ ہے، میرے سامنے میرے نبی کا راستہ ہے۔ اپنا کام کریں، آئیں اپنا کام کرتے ہیں، یہ لوگ بھی انسان ہیں، یہ ہمیں جوائن کرتے جائیں گے، اور میں آپ کو ابھی بتا رہا ہوں یہ ہمیں جوائن کریں گے، یہ ہمیں کیوں نہیں جوائن کریں گے؟ اسی شہر کے لوگ ہیں، اور میں آپ کو یہ کر کے دکھاؤں گا۔ دیکھیے میں نے اب عزم کیا اس بات کا، اگر اللہ نے مجھے زندگی دی تو جب تک میں زندہ ہوں
मेरा और मेरी टीम का इरादा, और अब ये सारे कराची वाले सुन रहे हैं, हमारा इरादा कराची को पाकिस्तान का सबसे खूबसूरत और बेहतरीन शहर बनाना नहीं है, पूरी दुनिया का। आप मुझे बताइए तो सही, कराची वालों में कमी किस चीज की है? क्यों नहीं हम एक छोटी सी सिलिकॉन वैली इस शहर के साथ बना लेते? क्यों नहीं हम एक ऐसा प्लांट हम क्या नहीं कर सकते? आप देखिए तो टैलेंट तो देखिए, 2 करोड़ लोग हैं, पंजाब के बोलने वाले यहाँ, पंजाबी बोलने वाले यहाँ हैं, बलोची बोलने वाले यहाँ रहते हैं, सिंधी बोलने वाले यहाँ रहते हैं, बंगाली बोलने वाले यहाँ रहते हैं, उर्दू बोलने वाले यहाँ रहते हैं, कौन सा भूल गया, रहते हैं, सराइकी बोलने वाले यहाँ रहते हैं। अरे ये तो इस मुल्क के बाहर की दुनिया के बेशुमार बोलने वाले यहाँ रहते हैं, इंडोनेशियंस यहाँ रहते हैं, अरब्स यहाँ रहते हैं। हम क्या नहीं कर सकते इस शहर की, अगर हम राइट एनर्जीज को यूज करें। और आप देखिए, मैं इंशाल्लाह जरूर करूंगा, और मैं बार बार कह रहा हूं आपसे कि पीछे नहीं हटूंगा। आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, और अगर मैं प्लान करती हूँ कराची आने का, मैं जिस तरह मदद कर सकी आई विल जॉइन यू इंशाल्लाह। मगर मुझे ये बताएं कि आप लोग क्या कर सकते हैं? मतलब आई नो कि बड़ी रीच भी है सब कुछ, लेकिन किस तरीके से आप इसको कर रहे हैं, और कितना आपके ख्याल से इसमें आपको रिसोर्स की कमी है या मुश्किलात हैं जो आ रही हैं इस वक्त? देखें प्रिया, बात यह है, 16 तारीख को इंशाल्लाह मैं जेडीसी के साथ मिलकर एक मुहिम लॉन्च करने वाले हैं जिसका नाम है हमसे कराची। ठीक है, एक बात तो आप जानती होंगी और मुझे बताने की जरूरत नहीं, मैं जब किसी चीज का फैसला कर लूं तो फिर मैं छोड़ता नहीं, मैं तो मगर हो जाता हूं उसके। ठीक है, गाने का इरादा किया तो सारी दुनिया में गाने पहुंचा दिए, जब दावत का इरादा किया सारी दुनिया में दावत पहुंचा दी, नात पढ़ने का इरादा किया सारी दुनिया में नात पहुंचा दी, कपड़े बनाने का इरादा किया तो सारी दुनिया में कपड़े पहुंचा दिए। और अब जब इसका इरादा किया है तो मैं इंशाल्लाह करके छोड़ूंगा। बार बार कह रहा हूं, अगर अल्लाह ने मुझे जिंदगी दी तो। और हम इंशाल्लाह 16 तारीख को एक पैकेज अनाउंस करेंगे, उसके मुताबिक बेशुमार हम रिफॉर्म्स अनाउंस करेंगे। मैं चाहता हूं बस सिर्फ 16 तक का आप लोग वेट कर लीजिए, 16 को इंशाल्लाह पूरी प्रेस को बुला के हम करेंगे, और मैं आपको करके दिखाऊंगा। पूरे शहर से हम वॉलंटियर्स लेंगे, हर मदरसे के तलबा होंगे उसमें, कॉलेजेस के तलबा होंगे उसमें, स्कूल के बच्चे होंगे उसमें, सियासी जमात के कारकुनान होंगे उसमें, डॉक्टर्स उसमें होंगे, बैंकर्स उसके अंदर होंगे, लॉयर्स उसके अंदर होंगे, आम शहरी उसका हमारे वॉलंटियर्स का हिस्सा होंगे। हम हर इलाके में जाएंगे, उस इलाके में जाकर हम, आप देखिएगा, उस इलाके को खूबसूरत बनाएंगे, वहां काम करेंगे। और अगर जिंदगी रही, साथ रहा, इंशाल्लाह आप देखिएगा डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन साथ रहेगी। अच्छा, मैं खास तौर पे जो हमारे चीफ मिनिस्टर हैं मुराद अली शाह साहब, आई वांट टू पैट हिम ऑन द बैक, वो एकदम से एक्टिव हो गए हैं। केएमसी नजर आ रहा है कराची के अंदर, सड़कों को साफ कर रहा है। देखिए, जो अच्छा काम कर रहा है उसको सराहना भी चाहिए, तो मैं उनको भी मुबारकबाद देता हूँ इस चीज की। अब आप कुछ दिन में हम ये कह सकते हैं कि आपने उनसे मुलाकात के बाद ही अपने मार्च का जो ऐलान किया था वो आपने मुलतवी किया या कैंसिल किया है, तो मुराद अली शाह साहब ने आपको यकीन दिलाया है कि वो ये काम करेंगे? देखिए, बात ये है कि उनके यकीन दिलाने का तो मुझे कोई यकीन नहीं है, ठीक है ना। वो बात ये है कि बोल बचन तो हम सुनते रहते हैं, ठीक है ना। उन्होंने हमें करके दिखाया है, उन्होंने करके दिखाया है, ठीक है ना। चलो 3 दिन किया, मैं कहता हूँ शुरुआत तो हुई ना फरिया, शुरुआत तो हुई, गंद के डंप्स तो उठने शुरू हुए। मुझे पता है जहां पर, मुझे इस वक्त कराची के एक इलाके में पता है जहां पर किस वक्त डंप्स पड़े हुए हैं, और वो मैं जाकर, हमारी टीमें जाके देखती हैं, मैं देख रहा हूँ वहां काम हो रहा है, मुझे नजर आ रहा है सड़कें क्लीन हो रही हैं, साफ हो रही हैं, मुझे नजर आ रहा है फुटपाथ के ऊपर रंग हो रहा है, ठीक है ना। लेकिन देखिए, 2 करोड़ की आवाम है, हमें खुद भी थोड़ा शऊर पैदा करना पड़ेगा। मैं देखने वालों से कह रहा हूं, हमसे कराची गंदा होगा तो हमसे होगा, हुकूमत गंदा नहीं करेगी। कराची खूबसूरत होगा तो हमसे होगा, हुकूमत ही खूबसूरत कर सकती, लोगों को करना है, ये मेरा पैगाम है। ये बड़ी अहम बात आपने की है, क्योंकि आप ऑब्वियसली इस वक्त सारी दुनिया में आपके जो लेक्चर्स हैं वो भी सुने जाते हैं, तो जो सफाई निस्फ़ ईमान हम कहते हैं, ये क्यों नहीं समझ आती हमारे लोगों को? देखिए प्रिया, सिविक सेंस पूरी दुनिया के अंदर जो माशरे तरक्की करते हैं, उनकी जो एक बुनियाद होती है वो ये होती है कि वो जो है ना, जैसे इकबाल ने कहा ना, हर शख्स मिल्लत के मुकद्दर का सितारा। हर इंसान अपनी जिम्मेदारी एज अ सिटीजन समझता है। अच्छा, हमारे यहाँ ये बात ही नहीं होती, ये अरे यार वो कर लेंगे,
फला कर लेगा, दिमाग कर लेगा। एक जापानीज मुझे मिला, वो मुझे कहने लगा मैं तुम लोगों का हाल बताऊं, हम लोगों का मैं तुम्हें बताता हूं हमने तरक्की क्यों की। मैंने कहा कैसे? उसने कहा बात यह है कि जब हम देखते हैं ना कि कोई और कर रहा है तो हम कह रहे हैं इफ ही इज डूइंग आई विल आल्सो डू इट, और जब कोई नहीं कर रहा होता तो हम कहते हैं ओके आई विल डू इट। मैंने कहा तुम पता क्या करते हो, जब किसी को करते देखते हो तो कहते हो यार इफ ही इज डूइंग लेट हिम डू इट, और जब किसी को नहीं करते देखते तो तुम कहते हो नोबडी इज डूइंग व्हाई शुड आई डू इट। तो ये शऊर पैदा करना जरूरी है कि जैसे तुम्हारा घर खूबसूरत है तुम्हारे लिए है, वैसे ये सड़क भी तुम्हारी है, ये बाहर लगे खंबे भी तुम्हारे हैं, खुदा के वास्ते इनको गंदा ना करो। और अभी ये सिर्फ फरिया, ये अभी सिर्फ इधर ही बात नहीं होगी, अभी हम इंशाल्लाह ट्रैफिक की तरफ जाएंगे, अभी हम अपनी जो बिल्डिंग्स हैं उनको साफ सुथरा करेंगे। 500 से ऊपर बिल्डिंग्स कराची में इस वक्त ऐसी हैं कि जो अगर हल्का सा झटका आए तो वो नीचे गिर जाएंगी एकदम से। कराची इस वक्त बिल्कुल अनप्रिपेयर्ड है कि अगर यहां पर सैलाब आ जाए या समंदर ऊपर आ जाए, कराची शहर का क्या होगा। 4 दिन बारिश होती है तो हमें मुसीबत पड़ जाती है। वी आर टोटली अनप्रिपेयर्ड। ये मैं सारी की सारी चीजें इंशाल्लाह 16 को अनाउंस करूंगा। बड़ी अहम बातें आप बता रहे हैं। मुझे एक वक्फे की तरफ जाना है जुनैद साहब, लेकिन एक गुजारिश है आपसे, जो हमने पहले मान भी ली थी। 14 अगस्त आ रहा है, 16 को तो आपने अनाउंस करना है, मगर उससे पहले 14 अगस्त आ रहा है, तो आपका हम थोड़ा सा आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि हमें 14 अगस्त के हवाले से गुनगुना दें, मगर हम वक्फा ले रहे हैं, उसके बाद आते हैं। कीप वॉचिंग ट्रेंड्स फॉर या। वेलकम बैक। जुनैद जमशेद साहब और जेडीसी का जबरदस्त काम खराज तहसीन हम पेश करते हैं इस प्रोग्राम में। जुनैद भाई, आपने वादा किया था कि 14 अगस्त के हवाले से हमें गुनगुना कर सुनाएंगे। आप काम तो बहुत अच्छा कर रहे हैं, लेकिन इस दिन के लिए खास तौर पर अच्छा, आपके प्रोग्राम के लिए मेरे दिल में तो इस वक्त ये वाला कवि नगमा आ रहा है, मैं आपके सामने इसको थोड़े से कुछ बोल गुनगुना देता हूँ। आने वाले दौर के इंसान हमसे जीना सीखेंगे, आने वाले दौर के इंसान हमसे जीना सीखेंगे, दर्द का सूरज ढल जाएगा वो दिन भी हम देखेंगे, अरे हम हैं पाकिस्तानी हम तो जीतेंगे, हाँ जीतेंगे, हर मैदान में हर तूफान में हर मुश्किल में जीतेंगे। बहुत शुक्रिया जुनैद भाई, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे प्रोग्राम में आने का। और एक अगेन वंस अगेन जुनैद जमशेद साहब और जेडीसी का काम ये हमें याद दिलाता है कि खुद भी आप चार्ज ले सकते हैं। जिन लोगों को आप चुनते हैं उनके पास तो चार्ज है ही, मगर आप खुद भी ले सकते हैं। आसिफ हुसैन साहब, एक तो माजरत टेक्निकल रीजन की वजह से हम पहले आपको शामिल नहीं कर सके। ये जुनैद जमशेद साहब अकेले या अपने कुछ इदारों के साथ कुछ लोग निकले हैं इस काम के लिए? पहले एमक्यूएम भी ये कोशिश कर चुकी है, वजह क्या है कि इस नहज पर पहुंच चुके हम? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फरिया, पहले तो थैंक यू वेरी मच कि आपने इस टॉपिक पे किया। कराची का ये बहुत बड़ा इस वक्त इशू है, और जुनैद जमशेद को भी मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ जो उनके एफर्ट्स हैं। देखें, मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ 2 चीज़ों का। पहली चीज़ तो 1987 का वो दौर जब लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शन हुए और डॉक्टर फारूक सत्तार मेयर बने, तो आज भी रिकॉर्ड का हिस्सा है कि किस तरह कराची शहर में काम हुआ और डेवलपमेंट हुई, बेहतरी आई, लोगों ने उसको इंडोर्स किया। दूसरा दौर 2005 में जब वो आया कि सिटी गवर्नमेंट दोबारा एनकेएम के पास आई, तो वो भी एक गोल्डन दौर था, और किस तरीके से इस शहर में वर्किंग हुई ये रिकॉर्ड का हिस्सा है। 1987 के फ़ौरन बाद आपने 91 में देखा कि जैसे ही हम इस दौर से बाहर निकले ऑपरेशन शुरू हो गया। 92 में भरपूर हमारे खिलाफ ऑपरेशन हुआ। सेम इसी तरीके से जैसे ही हम इस सिटी गवर्नमेंट के दौर से बाहर निकले, हमारे खिलाफ जो है वो ऑपरेशन शुरू हो गया। बात क्या है? बात सबसे बड़ी ये है इस शहर की ऑनरशिप। अब इस शहर की ऑनरशिप, दुनिया का एक उसूल है कि जिसका जहां वोट बैंक होता है वहां उस शहर की उसके पास ऑनरशिप होती है, और वो डिलीवर करता है और जवाब भी होता है। मैं माजरत आपकी बात में मुखल हो रही हूँ, लेकिन आप ये कह रहे हैं कि एमक्यूएम ने तो साफ ही कर दिया था कराची को पूरा, वहां पे बड़े सड़कों में शीशा देख सकते थे, मगर ऑपरेशन की वजह से गंद मच गया है। मुझे समझ नहीं आई बात कि ऑपरेशन का शहर की सफाई से क्या ताल्लुक है। और अभी पीपल्स पार्टी भी है वहां पर, बड़ा गहरा ताल्लुक है। वो इदारे क्यों नहीं चल रहे? बड़ा गहरा ताल्लुक है कि जब जब एमक्यूएम ने काम किया,
آپ نے اپریشیٹ کرنے کے بجائے ایم کیو ایم کے خلاف آپریشن لانچ کرنا شروع کر دیے, اور وہ جو آنرشپ ایم کیو ایم کی صورت میں شہر کے پاس تھی, آپ نے اس آنرشپ کو بھی کنارے کر دیا. 2008 میں جب الیکشن ہوتے ہیں, جنرل الیکشن, پاکستان کراچی کو کوئی اون نہیں کر رہا, آپ یہ کہہ رہے ہیں اس کا کوئی اونر نہیں ہے کراچی کا. میں تھوڑی سی کمپلیٹ کر لوں گا تو بالکل سمجھ میں آ جائے گی. 2008 میں جب الیکشن ہوتے ہیں تو 2008 میں پاکستان پیپلز پارٹی جب آتی ہے تو آپ نے دیکھا کہ لوکل گورنمنٹ کے الیکشن نہیں ہوتے ہیں. اسی طرح پنجاب میں بھی لوکل گورنمنٹ کے مسلم لیگ نون جو ہے وہ الیکشن نہیں کراتی ہے. یہ دونوں وہ سیاسی جماعتیں ہیں جو کسی بھی صورت میں نہیں چاہتی کہ لوکل گورنمنٹ کا سسٹم رہے. آئین میں ایک طریقہ کار وضع ہے کہ تین ٹیئر ہوتے ہیں گورنمنٹ کے, فیڈرل گورنمنٹ, پروونشل گورنمنٹ اور لوکل گورنمنٹ. اگر آپ نے تھرڈ ٹیئر کو, لوکل گورنمنٹ کو کنارے کر دیا, اٹ مینس کہ آپ کی یہ گورنمنٹ کا سیٹ اپ مکمل نہیں ہے. سپریم کورٹ کے کہنے کے بعد 8 سال کے بعد جب یہ الیکشن ہونے جا رہے ہیں تو آپ نے اس الیکشن میں بھی دیکھا 6 مہینے ہو گئے الیکشن ہوئے اور اب تک آپ نے اس شہر کو آنرشپ نہیں دی. جب آنرشپ شہر کے پاس نہیں ہوگی, پیپلز پارٹی اس کو آن نہیں کرے گی, مسلم لیگ نون اس کو آن نہیں کرے گی, اور جو شہر میں آنرشپ. زمان صاحب کو بھی شامل کرنے دیجئے کہ لوکل باڈی کو جب تک امپاور نہیں کریں گے تو اونرشپ کوئی نہیں لے گا شہر کی. یہ بالکل صحیح فرما رہے ہیں, اور پچھلے کئی سالوں سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ حکومتیں ناکام رہی ہیں یہ اونرشپ دینے کی. کراچی بڑا شہر ہے مگر دیگر شہروں میں بھی یہی مسائل نظر آئیں گے. خرم شیر زمان صاحب, پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے یقیناً آپ اپوزیشن میں ہیں, مگر کیا ایسا انیشیٹو جو جنید جمشید صاحب نے لیا ہے اور ان کے ساتھ دیگر اداروں نے لیا ہے, جے ڈی سی نامی ایک ادارے نے لیا ہے, پاکستان تحریک انصاف کیوں نہیں کر سکی اس طرح سے؟ دیکھیں فریہ, بات اصل میں یہ کہ کوئی ایک شخصیت جو ہے اس پورے شہر کو یا پورے صوبے کو صاف نہیں کر سکتا ہے. دیکھیں کراچی شہر کی اندازاً 20 ملین کی آبادی ہے اور یہاں پہ مسائل بے شمار ہیں, جس کے اندر بڑے مسائلوں کے اندر پانی کا مسئلہ ہے, یہاں پہ بجلی کا مسئلہ ہے اور یہاں پہ دہشت گردی کا مسئلہ ہے. لیکن یہاں پہ ایک اور بہت بڑا مسئلہ ہے کچرے کا, جس کو یہاں پہ اسٹیٹ جو ہے وہ سیریسلی بالکل نہیں لے رہی ہے. دیکھیں اندازے کے مطابق, ابھی کوئی ایگزیکٹ فگر نہیں ہے, اندازے کے مطابق اندازاً 10 سے 12 ہزار ٹن کا جو کچرا ہے وہ ڈیلی اس شہر کے اندر جو ہے وہ پروڈیوس ہو رہا ہے, اور اس کا آدھا جو ہے وہ اٹھایا جا رہا ہے لینڈ فل سائٹ پہ جو بھیجا جا رہا ہے. لیکن جو آدھا کچرا ہے فریحہ, اس کو یا تو اسٹارم ڈرین کے اندر پھینک دیا جاتا ہے, یا اس کو جلا دیا جاتا ہے, یا تو وہ خالی پلاٹوں پہ اس کو پھینک دیا جاتا ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ کوئی یہ نہیں سمجھ رہا ہے کہ وجوہات کیا ہیں, کیا وجہ ہے کہ کچرا آپ کا شہر میں پڑا ہے. دیکھیں اس کی ایک سب سے بڑی وجہ تو ہے وہ یہ ہے کہ گورنمنٹ جو ہے وہ ڈی ایم سیز کو پیسہ دے رہی ہے. ایسا نہیں ہے کہ سندھ گورنمنٹ پیسہ نہیں دے رہی ہے, لیکن آپ کی ڈی ایم سیز میں کرپشن بہت زیادہ ہے. ڈیزل کو جو ہے وہ بیچ دیا جاتا ہے, اس کو چوری کر لیا جاتا ہے, اور کچرے کو لینڈ فل سائٹ پر پہنچایا فریہ نہیں جاتا ہے ایٹ آل. دوسری بات میں آپ کو بہت اہم بتاؤں کہ آپ کے شہر کے اندر ایک بہت بڑا ایکسپلوژن ہونے والا ہے جس کا نام ہوگا گاربیج ایکسپلوژن. 2016 تک کے اینڈ تک جو ہے آپ کی لینڈ فل سائٹ کی جو ہے میکسیمم کیپیسٹی پوری ہو جائے گی. اس کے بعد جو 2 لینڈ فل سائٹ ہیں جس کے اندر ایک جام چھاکڑو ہے اور ایک گووند پاس ہے, ان دونوں پہ جگہوں پہ آپ کچرا اور نہیں پھینک سکیں گے. اور سی ڈی جی کے حساب سے 2020 تک آپ کی کراچی کی جو پروڈکشن ہے کچرے کی وہ پہنچ جائے گی آپ کی 16 سے 18 ہزار. اب آپ مجھے بتائیں کہ جب آپ 10 سے 12 ہزار نہیں اٹھا سک رہے ہیں تو 16 سے 18 ہزار 2020 میں آپ کس طریقے سے اٹھائیں گے؟ اب حالات اس طرح اور خراب سوال ہے جی. اور میں آپ کو تھوڑا سا اور ایڈ کروں گا, یہ چیزیں ہوپ کے نئے چیف منسٹر کے پاس ہوگی, ان کے پاس بالکل نہیں ہے. دیکھیں بات یہ فریہ ہے کہ چیف منسٹر صاحب جو ہے وہ قائم علی شاہ صاحب کی طرح روڈ پہ نکل گئے ہیں اور وہ اپنے منسٹر سے کہہ رہے ہیں کہ کچرا صاف کریں. خدارہ فریہ ان سے یہ پوچھیں کہ آپ کا سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ جو 2014 کے اندر سندھ اسمبلی میں پاس ہوا, اس کا کیا ہوا؟ چیف منسٹر صاحب نے بلدیاتی نمائندوں سے وہ ان کے اختیارات لے کے انہوں نے اپنے پاس رکھ لیے کہ صوبائی کے اختیارات جو چیف منسٹر کے پاس ہیں, بلدیاتی نمائندوں کو اب اختیارات نہیں دے رہے ہیں. چیزیں کیسے ٹھیک ہوں گی؟ فریہ دیکھیں کچرا یہ وہ ہے کہ جس سے آپ پیسہ کما سکتے ہیں, جس سے آپ انرجی جو ہے پروڈیوس کر سکتے ہیں, اس سے آپ ریسائیکل کر سکتے ہیں. کمرشل ایسپیکٹ ہے, ہم اس پر آتے ہیں. لیکن ایک سوال آصف حسین صاحب, آپ نے کہا کہ یہ لوکل باڈی والا آپ کا جو شکوہ ہے وہ بالکل ٹھیک ہے سر, یہ شکوہ آئی ہوپ کہ سننے والے سن لیں, ان کے کانوں تک پہنچ جائے. مگر اس کے باوجود متحدہ قومی موومنٹ نے ایک مہم بہرحال شروع کی, بڑے دن تک میڈیا آپ کو فالو کرتا رہا, کیمراز فالو کرتے رہے, پھر آپ لوگوں نے روک دی. وہ
वो फिर लोग ये कहने लगे कि शायद एक मीडिया एक्सरसाइज थी, PR एक्सरसाइज थी। ये क्या एक्सरसाइज की थी आपने? देखिए, आपको याद होगा कि माजी में भी जब MQM ने हफ्ता सफाई मुहिम शुरू की तो उस वक्त ये तमाम मीडिया नहीं होता था। दूसरी बार जब ये पिछले दिनों जब ये सफाई मुहिम शुरू हुई तो आपके इल्म में आपके कैमरों ने दिखाया कि जो हमारे पास प्राइवेट सेक्टर में जितनी भी हम गाड़ियां अरेंज कर सकते थे और अपने जो वॉलंटियर्स थे उनकी मदद से हमने जितना भी काम था इस शहर में उसको किया। लेकिन उसके बाद जो KMC और ZMC की गाड़ियां थी, आपने खुद देखा उन गाड़ियों को उस वक्त के मिनिस्टर ने वो ले जाकर मुख्तलिफ जगहों पर खड़ा कर दिया और ये इंस्ट्रक्शन दे दी कि कोई भी गाड़ी इस सफाई मुहिम में नहीं जाएगी। इस 2 करोड़ की आबादी शहर में जब आप ये कहती हैं और मैं ये कहता हूँ कि ये सब का शहर है, तो फिर जब इस शहर को साफ सुथरा करने की बारी आती है, इस शहर की बेहतरी की बारी आती है, तो फिर ये सारे किनारे क्यों हो जाते हैं? उस वक्त चीफ मिनिस्टर ने, उस वक्त लोकल गवर्नमेंट के मिनिस्टर ने, जमशेद साहब ने और दीगर इदारों ने इनिशिएटिव लिया है, तो अब आप शामिल हो जाएं सर। आपके पास जितना रिसोर्स है और एक्सपीरियंस भी हो गया है, वो सब दे दें उनको, मिल जाए साथ जाकर। फरिया उससे तो कहीं मकसद तो शहर को साफ फरिया करना है। देखें, बिल्कुल क्लियर मैसेज ये होना चाहिए आपकी और मेरी तरफ से, ये शहर चंद अफराद से साफ नहीं होगा, यहाँ लोकल गवर्नमेंट का सिस्टम लाना पड़ेगा। 6 महीने से आपने हैंगिंग किया हुआ है इस सारे सिस्टम को। क्या किसी ने पूछा किसी से जाकर कि ये सिस्टम हैंगिंग किया हुआ है? ना मेयर है, ना चेयरमैन है, ना वाइस चेयरमैन है। क्या इस शहर को इसी तरह यतीम छोड़ना है? मैं और आप तो कर लेंगे, जुनैद जमशेद कब तक करेंगे, दीगर लोग कब तक करेंगे इस 2 करोड़ की आबादी के शहर में? आपको लोकल गवर्नमेंट को लाना पड़ेगा। आर्टिकल 140 वो देखें, इस शहर में फरिया, इस शहर में सिर्फ ये मसला नहीं है गार्बेज, इस शहर में पानी का मसला है, इस शहर में ट्रांसपोर्ट का मसला है, ये सारे मसाइल इस शहर के लोगों के मसले हैं। लिहाजा जब तक आप लोकल गवर्नमेंट का सिस्टम नहीं लाएंगे, दुनिया में इन्हीं को तो इख्तियार दिए जाते हैं। आर्टिकल 140 क्या कहता है? यही तो कहता है कि ये सारे इख्तियार लोकल गवर्नमेंट को दें। मगर आसिफ साहब लोकल बॉडी के इंतजार में बैठ भी नहीं सकते कि जब तक सिस्टम नहीं आएगा कुछ करेंगे नहीं। खुरम साहब, एक मिसाल हमने देखी, क्या हम कहते हैं एवरी पर्सन मैटर्स। अगर हर शख्स ये सोच ले कराची शहर में, पूरे पाकिस्तान में, कि मैंने गंद नहीं रहने देना, तो क्या कोई फर्क नहीं पड़ेगा? एक खाली सेकंड, मैं ये बहुत अच्छी बात है आपकी कि हर आदमी इस शहर को ऑन करे और इस पर काम करे, ये बिल्कुल बहुत अच्छी बात है। क्या आपके लोग इतने एजुकेट हैं जो लोग इस वक्त अपना गार्बेज जो है वो अपनी उस जगह तक ले जाके नहीं फेंकते, जो निकाल कर बाहर फेंक दें, जो सेवरेज लाइनों में ठीक है, दूसरे के घर आपका जो सिस्टम है, तो आप